चरखी दादरी का एक इंसिडेंट हुआ था तो बड़े सालों तक हम उसको याद करते थे और हम कहते थे कि वो सबसे ज्यादा डिजास्टरस हेरोनियस इंसिडेंट था। शायद अब ये इसने उसकी जगह ले ली है। लोग ये भी कह रहे हैं कि उसका फ्लैप डाउन था, फ्लैप ऑफ था। वो बड़ी इतनी पैनी नजर किसकी है मेरे को पता नहीं है। मीडिया कॉल तो जरूर सुनी गई है पर उसके बाद रिएक्ट करने का शायद टाइम ही नहीं मिला। बहुत दुखद समाचार है और शायद एविएशन हिस्ट्री में इन जनरल वर्ल्ड ओवर और इंडिया के लिए बहुत ऐसा है कि हम शायद इसको बुला ही नहीं पाएंगे। चरखी दादरी का एक इंसिडेंट हुआ था तो बड़े सालों तक हम उसको याद करते थे और हम कहते थे कि वो सबसे ज्यादा डिजास्टरस हेरोनियस इंसिडेंट था। शायद अब ये इसने उसकी जगह ले ली है और आपसे बात कर रहा हूं। शायद कल मैं शाम तक तो किसी से बात करने की हालत में भी नहीं था। एक तो कुछ पता भी नहीं था क्या बात करें और दूसरा यह था कि बहुत मासूमियत थी कि इसके ऊपर क्या बात करें, ऐसा माहौल ही नहीं था। फिर धीरे धीरे कुछ खबर ऐसी पता लगी कि एविएशन में जो हादसा होता है उन लोगों का रोल ज्यादा होता है जो लोग पीछे खड़े हैं। तो हाई अच्छा खुशी की बात थी कि सारा जो तंत्र था एकदम एक्शन में आ गया। उसके कई कारण थे। मीडिया ने अपना रोल बहुत अच्छा करा कि एकदम इस इश्यू को सेंसिटाइज कर दिया और एयरपोर्ट के पास ही एक्सीडेंट हुआ तो हर आदमी की नजर में एकदम आ गया। उसके पीछे एक दूसरा जहाज जो टेक ऑफ के लिए खड़ा था उसने भी देख लिया। तो जल्दी से जल्दी जिसको हम बोलते हैं फर्स्ट एड जो है एविएशन के अंदर गोल्डन मिनट्स एंड गोल्डन आवर बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इस केस के अंदर गोल्डन मिनट एंड गोल्डन आवर्स के अंदर जो काम होना चाहिए था वो हुआ है और उसी का कारण है कि शायद लोग सोच रहे हैं कि हमारे देश में एक संस्था जो है वो रिएक्ट कर सकती हैं इन दी टाइम ऑफ क्राइसिस। और फिर शाम को चलते चलते एक अच्छी खबर ये मिली कि एक आदमी सोलो सर्वाइवर भी है और मेरी जिंदगी का शायद एक दूसरा इंस्टांस है कि इस टाइप के एक्सीडेंट्स में कोई सर्वाइव करे। 70s के अंदर मैं एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में काम करता था, उस टाइम एविएशन में नहीं था। तो मेरे ऑफिस में एक आदमी आता था और वो कहता था कि सर ये अमेरिका में एक्सीडेंट हुआ तो उसमें मैं सोलो सर्वाइवर था और हम बिलीव नहीं करते थे। आज हमने अपनी आंखों से देखा है। तो इससे ये भी पता लगता है कि देयर इज अ सुपर पावर, देयर इज अ गॉड हु कम्स टू द रेस्क्यू ऑफ द पीपल हु डिजर्व्स इट। एंड ये है कि अभी इसका क्या कारण है इसके ऊपर ना हमें जाना चाहिए ना हम जांच रखने की हालत में है। पर एविएशन के अंदर क्या है कि जो लोग इस पर चर्चा करते हैं बाद में एक तो अंदर की हालत देखेंगे कि क्या इक्विपमेंट्स में क्या रिकॉर्डिंग है, एक बाहर से विजुअल रिएक्शन है। फॉर्चुनेटली इसके विजुअल के अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग बहुत अच्छी एक अवेलेबल है। तो उससे हमें पता लगता है कि जहाज ने टेक ऑफ करा है, टेक ऑफ करते ही वो क्लाइम करने की कोशिश कर रहा है। उसका जो पोज है क्लाइम क्या पर क्लाइम नहीं कर पा रहा है। इसका मतलब क्या है कि उसको कहीं से पावर नहीं मिल रही है। लोगों ने उसके कई अंदाजे लगाए हैं। कोई कह रहे थे कि बर्ड हिट है, अब शायद लोग उसको बर्ड हिट से पीछे हट रहे हैं क्योंकि अगर वीडियो रिकॉर्डिंग है तो उसमें कोई फ्लॉक ऑफ बर्ड्स नजर ही नहीं आ रही हैं। और दूसरा फिर ये लोग ये भी कह रहे हैं कि उसका फ्लैप डाउन था, फ्लैप ऑफ था। वो बड़ी इतनी पैनी नजर किसकी है मेरे को पता नहीं है। पर जब तक ये इन्वेस्टिगेशन नहीं होती तब तक इसके ऊपर हमें होल्ड करना चाहिए। और हमारे लोग बड़े सक्षम हैं इन्वेस्टिगेशन करने में। डीजीसीए, आईकेओ सब एजेंसी इंटरनेशनल एजेंसियां हैं और बड़ा सेट ग्लोबल प्रोसीजर है जिसके तहत इसको करा जाएगा। तो हमें आई थिंक टाइम के साथ इसको समझाना चाहिए। एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ये कोई नई टर्मिनोलॉजी और नई फ्रेजोलॉजी नहीं है कि हम आग लगने के बाद उसको एनालिसिस करने का तरीका ढूंढते हैं। एविएशन में हम जाने जाते हैं कि एविएशन एक ऐसा मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्ट है जिसके अंदर हर चीज पहले से ले डाउन है। तो एक्सीडेंट होने के भी चांसेस हैं। तो एक्सीडेंट का प्रोसीजर इन्वेस्टिगेशन का भी ले डाउन है। इसमें ये नहीं है कि आईको का प्रोसीजर है तो आईको वाले ही करेंगे, उसके लिए ग्लोबल एजेंसीज हैं और हमारा डीजीसीए भी सक्षम है। तो उसका प्रोटोकॉल यही है कि जो भी इसका ब्लैक बॉक्स है, जो भी इसका वॉइस रिकॉर्डर है उसकी रिकवरी करी जाए। और ब्लैक बॉक्स का मतलब ब्लैक बॉक्स नहीं है, ऑरेंज कलर का बॉक्स होता है और जो पीछे फ्यूजलेज में रखा जाता है और इस केस में उसे इजीली लोकेटेबल हो जाएगा। और उसके बाद उसको ओपन करके उसमें एक दो तीन हफ्ते का टाइम भी लग सकता है डिपेंडिंग अपॉन द डेटा एंड क्रिटिकलिटी ऑफ दैट। उसके अंदर एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर के लोग भी इन्वॉल्व होंगे और टेक्निकल लोग भी होंगे, हमारे डीजीसी के लोग भी होंगे
اور جو بھی سکشم ادھیکاری ہیں اس کے اندر انوالو ہوں گے اور ہر چیز ڈاکومنٹڈ ہے. اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا ویٹ کرا جائے کہ اس میں ہر ٹائپ کا ڈاٹا، ہر ٹائپ کے موومنٹس ریکارڈڈ ہیں. کیا کنٹرولز پائلٹ یوز کر رہا تھا، کیا پائلٹ بات کر رہا تھا، پائلٹ کے مے ڈے کہنے کے بعد کیا اس نے پھر آگے بولا، کچھ بول پایا کہ نہیں، یہ سب چیزیں آ جائیں گی. اسی سے پھر ایک نتیجہ نکلے گا. اور اس انویسٹیگیشن کا پرپس فالٹ فائنڈنگ نہیں ہے. اس انویسٹیگیشن کا پرپس یہ ہے کہ یہ جو ہوا ہے یہ دوبارہ نہ ہو. ایویشن میں ہم آج اگر ہم یہاں تک پہنچے ہیں تو امپروومنٹ کے تھرو ہی پہنچے ہیں. تو آئی تھنک وی ول امپروو اپون دس آنے والے ٹائم میں. یہ ایک کمیونیکیشن اسٹریٹجی ہے. ٹھیک ہے، جیسے ہم اور آپ بات کر رہے ہیں تو ہم آپس میں کوئی اشارہ بھی کر سکتے ہیں کہ سر آواز اونچی کرو، آواز نیچے کرو. موڈ آف کمیونیکیشن ہے. اور موڈ آف کمیونیکیشن میں کیا ہوتا ہے کہ پائلٹ ایک بات کر رہا ہے اور ٹاور کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ کئی لوگوں کو ساتھ بات کر رہے ہیں. تو اس کی اٹینشن ڈرا کرنے کے لیے کچھ فریزولوجی بنائی گئی ہیں. آپ نے ذکر کرا پینگ پینگ. اگر تو دیکھیے میرے کو چھوٹی سی ایک پرابلم ہے، میرا کوئی انجن بند ہو گیا ہے، میرا کوئی اسموک نظر آ رہا ہے، یا کچھ ہلکی سی پرابلم ہے جس کا حل میرے پاس کوئی ایڈوائز کرے گا تو نکل آئے گا، تو میں پینگ پینگ کرتا ہوں. رائٹ. پینگ پینگ کال کا مطلب یہ ہے کہ ٹاور میرے کو سنے، میرے آس پاس کے لوگ جو بھی اس فریکوینسی میں سن رہے ہیں سنیں، ایک دوسرے کی مدد کریں، تو پینگ پینگ ہو گیا. اس کے بعد اگر شپ میں ہوتے ہیں تو ایس او ایس کال بہت پرانا ہمیں معلوم ہے، تو اس میں سیو اوور سولس، شپ والے سیو اوور سولس بولتے ہیں. اسی کے پیرلر ایویشن کے اندر مے ڈے مے ڈے مے ڈے بولا جاتا ہے. اور مے ڈے 3 بار ہی بولنا ضروری سمجھا جاتا ہے کہ اس کو یہ نہ لگے کہ اس نے غلطی سے بول دیا ہے. تو وہ بھی ایک کوڈ ہے، مے ڈے بولتے ہیں. اور جب آپ پائلٹ مے ڈے کال کر دیتا ہے، اس کے بعد جو لوگ اس کو سن رہے ہیں، خاص کر کے جو ٹاور میں لوگ بیٹھے ہیں، ان کا یہ ہے ریسپانس ٹو ہم، دا اسکائی از یورس. دا مومنٹ ہی گیوز اے مے ڈے کال, people in the tower give him the power, the sky is yours. Now sky is yours means that pilot has been given that frequency dedicatedly. جس پر اس نے مے ڈے کال کرا اس فریکوینسی کو سیز کر کے خالی اسی کو ڈیڈیکیٹ کر دیتے ہیں اور باقی فلائٹوں کو دوسری فریکوینسی میں لے جاتے ہیں. اور جتنی بھی فلائٹ ہے اس کے زون میں ہے سب کو ڈائیورشن دے دیا جاتا ہے، اس کو ایک کلیئر فیلڈ ٹو لینڈ اور ٹو مینیور دے دیا جاتا ہے. یہی ہیلپ کر سکتے ہیں. اس کیس کے اندر مے ڈے کال تو ضرور سنی گئی ہے، پر اس کے بعد ریئیکٹ کرنے کا شاید ٹائم ہی نہیں ملا. اور یہ اگین ایک انویسٹیگیشن کا معاملہ رہے گا کہ مے ڈے کال لیٹ ہوئی اور مے ڈے کال کے بعد اس کو ٹائم ہی نہیں ملا، کیا ہوا. یہ سب انویسٹیگیشن کے معاملے پر یہ ایک پروٹوکال میں نے آپ کو بتایا، آپ نے پوچھا تھا. میں یہ کہہ دوں کہ ایویشن میں جو بھی ہوتا ہے سیٹ مانکوں کے اوپر ہی ہوتا ہے. رائٹ. فیول زیادہ تھا، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، پر زیادہ اتنا نہیں تھا کہ اس کی کیرنگ کیپیسٹی میں نہیں تھا. ٹھیک ہے، اس کے پاس اتنا فیول تھا جتنا اس کی سکشمتا میں ہے. ٹھیک ہے، سپوز کرو میں ایک آدمی 30 کلو کی بوری اٹھا سکتا ہے، میں اس پر 100 کلو کی ڈال دوں تو ٹھیک ہے وہ دب جائے گا. اگر 30 کلو کی اس کی क्षमता ہے اٹھانے کی تو 30 کلو دے رہا ہوں تو اس کو کوئی شکایت نہیں ہونی چاہیے. ایسے ہی جہاز کے اندر فیول کیسے لوڈ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، لوگ کہیں گے 1,20,000 ٹن وغیرہ، سننے میں تو بڑا نمبر لگتا ہے، پر جہاز میں فیول کیسے لوڈ کیا جاتا ہے. پہلے جہاز کا لوڈ فیکٹر، جب جہاز پورا لوڈ ہو جاتا ہے، پورا کارگو لوڈ، بیلی کارگو لوڈ ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس کو پائلٹ کو ایک ٹرم شیٹ دی جاتی ہے. ٹرم شیٹ کے اندر لوڈ کی بیلنسنگ اور لوڈ کی کوانٹٹی طے ہو جاتی ہے. اس کے بعد پائلٹ بولتا ہے کہ اب میرے کو فلانے ڈیسٹینیشن پر جانا ہے اور اتنا فیول کی میری ریکوائرمنٹ ہے، اتنا میں کسی ایمرجنسی کے لیے اسٹیٹوٹری اس کو لینا ہی پڑتا ہے. جہاں آپ جا رہے ہیں اس کے لیے ریٹرن فلائٹ کا آپ کو فیول لے کے ہی جانا ہے. فلائٹ کی شیڈول ایسی ہی ہوتی ہیں. فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی یہ فلائٹ تھی، لانگ ڈسٹینس فلائٹ تھی، لندن تک جا رہی تھی، یو کے تک جا رہی تھی، اور پھر نان اسٹاپ فلائٹ تھی، تو فیول تو اس کو پورا لے کے ہی جانا، راستے میں ری فلنگ ہونی ہے. اس لیے وہ نمبر سننے میں زیادہ لگتا ہے، پر ایسا نہیں ہے کہ اس فیول کی وجہ سے اس میں کچھ اس کو بھاری محسوس ہو رہا تھا، ایسا کچھ نہیں.